अस्सलामुअलैकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। आई होप कि आप लोग उठ गए होंगे सुबह बखैर और आपको कहेंगे वेकअप पाकिस्तान। अब पूरा पाकिस्तान उठ गया होगा और यकीनन आप अपने घरों में दफातर में इस वक्त चाय कॉफ़ी या नाश्ता कर चुके होंगे। और जो लोग सो रहे होंगे वो सो जाएं, क्योंकि यही कर सकते हैं, सोते हुए को उठा नहीं सकते हैं। लेकिन जो उठ गया है उसने बहुत कुछ पाना है और हम दुआ करते हैं आपका दिन अच्छा गुजरे। नाज़रीन, बहुत सारी खबरें आज आपके सामने रखेंगे प्रोग्राम में। अगर मैं एक शॉर्ट ब्रीफ करूं आपको तो हम डेफिनेटली बिज़नेस की बात करेंगे, माहौलियाती तब्दीली की बात करेंगे, फिर पॉलिटिकल कुछ खबरें हैं वो रखेंगे। सीएम पंजाब मरियम नवाज़ ने भी कहा है कि जो मौसमियाती तब्दीली आ रही है उसकी वजह से वो दूसरे ममालिक के साथ बात करना चाह रही हैं। उसके अलावा कुछ सोशल इशूज़ भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं माहौलियाती तब्दीली की, एयर पोल्यूशन की। इस वक्त आप देखें कि इतने ज़्यादा मसाइल हमारे बढ़ चुके हैं और रिसोर्सेज, आपके पता है कि हमारे पास वैसे ही नहीं है, रिसोर्सेज के नाम पर हमारे पास कुछ भी नहीं होता है। और अगर कराची की फ़ज़ा की बात करें तो आपको बताएं कि जो कराची की फ़ज़ा है वो मुज़र सेहत है, दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में 5वां नंबर है। तो ये सोचें कि इस वक्त हम कहाँ जा रहे हैं। इन तमाम तर उमूर पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद तौहीद साहिब ने। सब्जेक्ट एक्सपर्ट हैं और अर्बन प्लानर भी हैं। इनको वेलकम करेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, मैं ठीक हूँ। तौहीद साहब, सेहत के मामलात आपके सामने हैं हम सब के। वायरल पूरे कराची में, पूरे पाकिस्तान में मौसम तब्दील हो रहा है तो फैल चुका है। उसके अलावा हम देख रहे हैं एयर पॉल्यूशन, फ़ज़ा आलूदगी हमें बहुत ज़्यादा बेकार, ख़राब, या ये समझ लीजिए कि अभी जैसे ही क्लाइमेट चेंज होगा तो हम देखेंगे कि फॉग आना शुरू हो जाएगी और हर जगह जो है तब्दीली होगी। और रेटिंग के हिसाब से दुनिया में जो कराची है वो 5वें नंबर पर आ गया। आप क्या कहेंगे? देखें, सितंबर 2023 में कराची की जो एयर क्वालिटी के हिसाब से, या कह लें जो पार्टिकुलेट मैटर PM 2.5 यानी हवा में जो बारीक ज़रात होते हैं उसके एतबार से कराची पहले नंबर पर था। लेकिन हमने उससे नहीं सीखा। अच्छा, वजह पता है क्या है? अभी आपने जैसे कहा कि वो CM पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा जो है वो दूसरे ममालिक से कुछ बातचीत करेंगी कि एयर क्वालिटी, लेकिन मामला ये है कि हमें ये देखना है कि हमारे पास एयर क्वालिटी को जांचने का जो पैरामीटर है वो क्या है और जो इंटरनेशनल पैरामीटर है वो क्या कहता है। देखें, हमने जो दर्जाबंदी की है ना इस हवा के मेयार को जांचने की, वो बहुत नरम की है। यानी वो WHO के स्टैंडर्ड पर नहीं है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ जो सिचुएशन है वो ज़्यादा कंप्रोमाइजिंग है और हमारे इदारे इसको संजीदगी से लेने को तैयार नहीं है। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताऊं कि WHO ये कहता है कि अगर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो जो है 151 से 200 के दरमियान हो तो वो जो है वो गैर सेहतमंद है, ठीक है। और फिर वो कहता है कि अगर 200 से जो है वो तकरीबन 300 के दरमियान हो तो नुकसानदायक है और 300 से ज़्यादा हो तो वो ख़तरनाक है। बिल्कुल। हमने जो कैटेगरी की, हमने कहा जी 200 तक तो तसल्ली बख्श है। तसल्ली बख्श है। अब यानी कि जो WHO के मुताबिक गैर सेहतमंद है वो हमारे लिए तसल्ली बख्श हो गया। हमने फिर डायरेक्टली कहा कि जी 200 से लेकर 400 के दरमियान में जो है वो गैर सेहतमंद है, यानी जो उनके नज़दीक नुकसानदायक है वो उसको हम गैर सेहतमंद कहकर जान छुड़ा रहे हैं, ठीक है ना। हमारे लिए खतरनाक वो है जो उनके लिए शदीद खतरनाक और टॉक्सिक है। तो हमें सबसे पहले तो इस क्राइटेरिया को सेट करना है। ये लाहौर हाई कोर्ट की मुख्तलिफ हम वो देखते हैं जो फॉग के सिलसिले में कमीशन बनाया है, सब कुछ जगह वहाँ पे ये बात बाकायदा ज़ेर बहस आई, लेकिन इदारे इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि भाई हमें इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को फॉलो करना पड़ेगा। ऑल्दो के लोकल पैरामीटर भी रखे जाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ सिचुएशन तो देखिए क्या है, जिसको हम कह रहे, जो मुझे याद है कि तकरीबन कराची में जो है जब ये सिलसिला आया था सामने, जो मैं बात कर रहा हूँ तकरीबन सितंबर 2023 में, उस वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स 175 था। अब 175 WHO के एतबार से जो है वो गैर सेहत बख्श है, लेकिन हमने उसको तसल्ली बख्श कहकर जान छुड़ा ली। तो देखें, जो माहौलियाती तब्दीली जिस दौर से हम गुजर रहे हैं इसके मुख्तलिफ तरह के अवामिल होते हैं। बिल्कुल एक वो अमल है जो एक वो आमिल है जिसकी हम बात करते हैं कि जी फ्लड आ गया, वो विजिबल है। लेकिन जैसे हीट वेव है, जैसे एयर क्वालिटी की सिचुएशन, हमारे क्यों नजरअंदाज हो रहा है सर? ये इस सब्जेक्ट को हम क्यों नजरअंदाज कर रहे हैं, गैर जरूरी समझते हैं?
دیکھیں سنجیدہ ہمیں یہ نظر آتا ہے ادارے سنجیدہ نہیں ہے. میں آپ کو اس کی مثال دوں, پورے کراچی میں 3 کروڑ آبادی کا شہر, چلے سینسس کے مطابق 2 کروڑ ہم کہہ لیں, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, ہم 1 کروڑ جو ویسے ہی کمپرومائزنگ ہے تو ان کو تو شامل ہی نہیں کیا جاتا بات چیت میں, ٹھیک ہے نا. تو بھائی پورے کراچی میں جو ہے وہ اس وقت ایک ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے سرکاری سطح پر نہیں لگا ہوا جو کہ یہ جانچ سکے کہ اس شہر کی ایئر کوالٹی کتنی ہے. آفیشیلی کوئی فگر نہیں ہے ہمارے پاس, کچھ بھی نہیں ہے. اس سے آپ اندازہ کریں. اور کتنے محکمے سر یہ بتائیں گے آپریشنل بیسس پر کتنے محکمے کتنا کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں یہ تو ذمہ داری جو ہے وہ سندھ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کی ہے کہ پورے سندھ کے انوائرمنٹ کو جو ہے, اس کا نام ہی یہی ہے, اس کا کام ہی یہی ہے, لیکن وہ اگر جو ہے وہ پہلی بات تو وہ جو ہے خود انسٹال نہیں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ میں یاد ہے کیماڑی میں جب یہ معاملہ ہوا تھا, زہریلی ہوا والا اور یہ والا سارا سلسلہ ہوا تھا, وہاں پہ بہت بڑی کیجولٹیز ہوئی تھی. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے جو ہے وہ فار دا ٹائم بینگ پورٹیبل ٹائپ کی جو انسٹرومنٹ ہے وہ بھیج کر وہاں پہ ایئر کوالٹی مانیٹر کرائی تھی. تو ایئر کوالٹی مانیٹر یہ فکس کریں اور اس کی ریزلٹ جو ہیں وہ اس کو آن کریں, تو پھر وہاں سے اکاؤنٹیبلٹی پہلی بات شروع ہو سکتی ہے. چلیں اچھا آپ نہیں کر سکتے, پرائیویٹ جو این جی اوز ہیں, دیگر جو لوگ ہیں, ایکٹیوسٹ ہیں, انہوں نے تقریباً 25 سے زائد اس شہر میں انسٹال کیے ہیں ایئر کوالٹی مانیٹر, ٹھیک ہے نا. جو آپ کا یو ایس کونسولیٹ ہے وہاں ہوا ہے, اس کے علاوہ جو 1-2 اور اس طرح کے ادارے وہاں ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو اور کے ایم سی کے ساتھ کولیبریشن میں بھی این جی اوز نے کیے ہیں, لیکن جو سرکار ہے وہ ان کے ریزلٹس کو کم سے کم جو ہے وہ آن کرنا شروع کر دے تو بھی صورتحال میں بہتری آ سکتی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یہ سارا سلسلہ جا کر پھر ملتا ہے آپ کی جو آپ کی سمجھ لیں جو برونکائی ڈیزیز ہیں ساری, جو آپ کی چیسٹ انفیکشن, دیگر طرح کے مختلف, ابھی تو مسئلہ یہ وائرل لفظ ایک آ گیا ہے ڈاکٹرز کے پاس بھی, جو ہمارے پاس جو پریکٹیشنر ہے وہ کہتے ہیں وائرل. اور میں یہی سوچ رہا تھا کہ کس طرح کا وائرل ہے. ہاں, اور کراچی میں ہی ہم یہ بیماریاں, دنیا بھر میں موسم چینج ہوتے ہیں اور ٹرانسفارمیشن آرام سے ہو رہی ہوتی ہے ویدر کی, ہمارے یہاں کیوں اتنا پرابلم آ رہا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ویسٹ جو سالڈ ویسٹ ہے وہ اوپنلی ڈمپ کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے. اچھا کورنگی یہ ملیر ندی کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو رات میں جو ہے وہ یہ جو ہوتے ہیں کباڑی جو ہوتے ہیں, یہ وہ تار وغیرہ نکالنے کے لیے ٹائر دیگر چیزوں کو جو ہے وہ جلا رہے ہوتے ہیں. بالکل, یہ برننگ ایکٹیویٹی بہت کامن ہے پورے شہر میں, اور آرام سے ہو سکتی ہے اور اوپنلی ہو سکتی ہے. کوئی پوچھنے منع کرنے والا نہیں ہے. کچرا کنڈیوں کو آپ دیکھیں, جب وہ اسکیونجر اس میں سے اپنی مرضی کی چیزیں نکال لیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, تو اس کے بعد کیا ہو رہا ہے کہ بعد میں اس کو جلا دیا جا رہا ہے. پھر یہ کہ ہمارے پاس جو فوسل فیول استعمال ہو رہا ہے, گاڑیاں ایسی ہیں پوری دنیا میں وہ گاڑی کہیں نہیں چل سکتی, یہاں پہ اس گاڑی کے پاس فٹنس سرٹیفکیٹ موجود ہے, ٹھیک ہے نا. پھر انڈسٹری ہماری کتنی ایمیشن کر رہی ہے, وہ ایمیشن کس حد تک ہیزارڈس ہے, ایئر کوالٹی کو کس طرح کمپرومائز کر رہی ہے, ہمارے پاس کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. ڈیفورسٹریشن اس شہر میں اس پیمانے پر ہوئی کہ ہم نے اس کو کانکریٹ باقاعدہ جو ہے انفلکس کیا کہ ہمارے پاس کوئی ڈیٹا سیٹ موجود نہیں ہے. اس شہر میں جب کسی کے پاس اگر 80 گز کا مکان ہوتا تھا تو ایک درخت تو اس میں لازمی تھا, آج درخت آپ کو جو ہے وہ 200 گز کے مکان میں ڈھونڈنے سے نہیں ملتا. سر ہم نے تو سمندر کے پاس جو ہے وہ فیس بنا دیا ہے, وہاں پر بنگلوز کا کام شروع ہو گیا ہے, تو یہ تو قوم ہے ہم. یہ صرف ایک معاملہ نہیں ہے جو ایئر کوالٹی کا معاملہ ہے, یہ مختلف طرح کے معاملات سے جڑا ہوا ہے, چاہے وہ شہر کی ٹریفک کا نظام ہو, چاہے وہ شہر کی انڈسٹری ہو, چاہے وہ جو ہے وہ درختوں کی بے دریغ کٹائی ہو, چاہے وہ کچرے کا جلائے جانا ہو, چاہے وہ لوگوں کا اپنا بیہیویئر ہو. تو یہ تمام چیزوں کو ملا کر اب سرکار جب اس معاملے میں سنجیدہ ہی نہیں ہے سرے سے, وہ تو کنسیڈر نہیں کرتے نا کہ جی ایئر کوالٹی کوئی بہت بڑا مسئلہ ہے, مسئلہ ہی نہیں کوئی. جبکہ ہم نے خود دیکھا اس شہر میں میرے خیال میں 3 سے 4 جو ہے وہ سیویئر قسم کے واقعات ہوئے جب جو زہریلی ہوا کے معاملات ہوئے, خاص طور پہ کیماڑی اور اس والے ایریا میں, لیکن ہم پھر بھی سنجیدہ نہیں ہیں ابھی تک اس چیز کو لے کے. تو اب مجھے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ ہم کسی بہت بڑے سانحے کا انتظار کر رہے ہیں, اور اس کے بعد ہوتا یہی ہے ہمارے یہاں, چونکہ ابھی تک اوور آل جو ہمیں موسمیاتی تبدیلی ہے نا پوری دنیا میں اس کو ایڈریس کیا جا رہا ہے بہت سنجیدگی سے اور کام سٹارٹ ہو گیا ہے. ہم ابھی تک اس میں سنجیدہ نہیں ہیں, ابھی پیپر ورک تو بہت ہو رہا ہے, ہر ادارہ جو ہے وہ یہ ماحولیاتی تبدیلی, موسمیاتی تبدیلی اور جو ہے وہ کاربن کریڈٹ, ایئر کوالٹی سے لے کر فلڈنگ, ہر ایک پر بہت کام کر رہا ہے, لیکن وہ سب پیپر میں. گراؤنڈ پہ ہمیں کوئی ایسی امپلیمنٹیشن نظر نہیں آ رہی کہ اگر آپ نے کوئی اسٹریٹجی ڈیولپ کی ہے تو آپ اس کو گراؤنڈ پہ امپلیمنٹ کریں, ٹھیک ہے نا. آپ گاڑیوں کے فٹنس سرٹیفکیٹ جو ہے وہ ختم کریں, گاڑی ہمیں وہ نہیں چاہیے روڈ پہ چلتی ہوئی جو کہ اس طرح سے جو ہے وہ ایئر کوالٹی کو خراب کر رہی ہے. اچھا پھر پوری دنیا میں کیا ہوا, پوری دنیا میں لوگ اب شفٹ کر رہے ہیں کہ وہ انہوں نے کہا فوسل فیول ہمیں استعمال نہیں کرنا, ہمارے لیے خطرناک ہے, تو اب جو ہے وہ الیکٹرک پہ جا رہے ہیں, کسی اور پیٹرن پہ جا رہے ہیں, مختلف پیٹرن پہ, ٹھیک ہے نا. ویسٹ ٹو انرجی کے کانسیپٹ ہیں. ابھی میں جون
میں جو ہے وہ IVLP پروگرام کے تحت جو ہے وہ US میں تھا, تو وہاں پہ انہوں نے ہمیں وزٹ کرایا کہ ہاں جی وہ جو ہے وہ آرام سے جو ہے سالڈ ویسٹ ٹو انرجی جو ہے وہ انہوں نے اپنا پلانٹ لگایا ہوا اور وہ پورا انرجی سینٹر بنایا ہوا, وہ کام کر رہا ہے. تو ہم اس نہج پہ نہ صحیح, اس اسکیل پہ نہ صحیح, لیکن کم سے کم جانے کی سوچے تو صحیح, اپنے آپ کو شفٹ کرنے کی ابھی سوچیں گے تو 5 سال میں ہم اس پہ عمل درآمد کر سکیں. راتوں رات کچھ بھی نہیں ہوگا. ہمارے پاس نہ وہ فائنینشیل جو پروویژن موجود ہے, نہ ہمارے پاس وہ ٹیکنیکل میں بھی شاید ہم تھوڑا پیچھے ہوں, مطلب بہت ساری چیزیں جس میں ہم تھوڑا سا پیچھے ہیں. بالکل ظاہر سی بات ہے, بہت ساری چیزوں میں ڈیولپنگ ورلڈ کا حصہ ہے تو صحیح ہے, ٹھیک ہے, بالکل ایسا ہی ہے. کم سے کم ایک ولنگ تو ہو, ایک اداروں کی ایک چاہت ہو کہ یہ کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. اچھا, اداروں کا مسئلہ جو مجھے سمجھ آیا اس تمام سینیریو میں, ادارے جو ہیں وہ کمیونٹیز کے ساتھ انگیج نہیں ہیں. باہر کے ممالک میں میں نے دیکھا کہ اداروں کی بڑی اچھی کیمسٹری ہوتی ہے کمیونٹیز کے ساتھ میں, وہ کمیونٹیز کو آگاہ کرتے ہیں ہر چیز میں, اور کمیونٹی ان کے فیصلوں کو پھر اون کرتی ہے. جب اون کرتی ہے تو پھر گراؤنڈ پہ نظر آتا ہے کہ ہاں جی کچھ ایکٹیویٹی ہوئی ہے. یہاں تو معاملہ یہ ہے نا اس شہر میں, کیا پورے پاکستان میں, کہ ایک ٹاپ ڈاؤن اپروچ کے تحت ایک پلاننگ بھی آتی ہے, فیصلہ بھی آتا ہے, اور اس کو کہا جاتا ہے اس کو پورے شہر پر جو ہے وہ لاگو کر دو, چاہے کوئی اس کو بہتر سمجھے یا نہ سمجھے. تو یہ رویہ ہمیں ترک کرتے ہوئے ایک عوام دوست شہر, عوام دوست منصوبہ بندی کی جانب جانا ہوگا, انہی کمیونٹیز کو انگیج کرنا ہوگا. اس شہر میں انہی لوگوں نے رہنا ہے. بالکل صحیح ٹھیک ہے نا. شہر وہ کیسا شہر چاہتے ہیں یہ لوگوں سے پوچھے بغیر تو ممکن نہیں ہے نا. تو یہ تمام سلسلے ہیں. محمد توحید بھائی, آپ وہ باتیں کر رہے ہیں جو ایک عام آدمی کی دل کی آواز ہے, اور آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں شہر قائد, کیونکہ آپ خود شہری اور بطور پاکستانی یہ باتیں کر رہے ہیں جو کہ آپ کا حق بھی ہے. ہم ٹیکس بھی دے رہے ہیں, ابھی FVR سب پہ ٹیکس کلیکشن کے معاملات کو لے کے بہت کنسرن ہے, تو لوگ یہی کہہ رہے ہیں جی ہم ٹیکس کیوں دیں, کچھ تو ریفارمس ہو نہیں. ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ آر ٹاپک, ایئر کوالٹی. سر, آپ نے وہ بات کہی ہے کہ اس وقت پورے شہر کی جو پاپولیشن ہے وہ بڑھ چکی ہے. ڈیفینیٹلی ایک پاپولیشن کا امپیکٹ بھی آ رہا ہے, ایئر کوالٹی اس کو بھی امپیکٹ دے رہی ہے. پھر گاڑیوں کی آپ نے بات کی, 1901 کی گاڑیاں چل رہی ہیں اور اس پہ وہ انجن پہ انجن لگا کر وہ دھواں چھوڑ رہی ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اکثر اور بیشتر تو آپ کیا کرتے ہیں, آپ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں اور گاڑی کا دھواں آپ کے منہ پہ جا رہا ہوتا ہے. دوسرا, آپ کے اپنے ہمارے ہیلتھ ایشوز, اگر ہم اندر سے اپنا ایکس رے کریں نا تو جو کڈنی کا کلر ہے وہ ایکچول کلر نہیں ہوگا, وہ اتنا تباہ کن کڈنی کا اور تمام آپ کے آرگنز کا اگر آپ حال دیکھیں وہ برا ہو چکا ہوگا, کیونکہ ہم جو سانس لے رہے ہیں وہ کھلی فضا میں نہیں لے رہے ہیں. ہمارے ہیلتھ ایشوز کے سب سے بڑا پرابلم یہ, اس پہ غذا کا بھی امپیکٹ آ رہا ہے. سبزیاں بھی جو اگ رہی ہیں وہ گندے پانی میں اگ رہی ہیں. پھر آپ نے ایک بہت اچھا پوائنٹ ریز کیا جو مجھے بڑی خوشی ہوئی, کہ کچرا جل رہا ہوتا ہے بیچ میں اور اس سے بھی جو ہے برن کرنے کے بعد ایئر کوالٹی جو ہے اس سے متاثر ہو رہی ہوتی ہے. سر, کہاں گئے یہ محکمے جو بڑے بڑے محکمے بنائے تھے؟ میں نام نہیں لوں گا, لوگ شکایت کرتے ہیں کہ جی آپ ہمارے محکموں کے نام لیتے ہیں, لیکن افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ سوال ہوگا اور سوال کرنا بنتا ہے. ہم کیسے امپروو کریں گے؟ کوئی باہر سے آ کے ملک نہیں سدھارے گا. اور جو جہاں پر مجھے یاد پڑتا ہے پہلے 10-15 سال پہلے پھر بھی لوگ پوچھ لیتے تھے کہ کام ہو جاتا تھا. اب تو سر آپ کی بات بالکل 100% درست ہے, صرف ڈاکومنٹیشن ہے اور صرف فیسٹیول کے نام پہ ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. جی آج گرین پودا لگائیں گے, آج گرین پاکستان ہے, آج پلانٹیشن ڈے ہے, آج فلاں ڈے ہے, آج انرجی سیو کرنے کا دن منایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, وہ بھی آپ سیلیبریٹ کریں, وہ بھی امپورٹنٹ ہے کیمپین پوائنٹ آف ویو سے. پھر آپ نے بڑی اچھی بات کہی کہ گراؤنڈ پہ کچھ بھی نہیں ہے بھائی. تو اب مجھے آپ سر یہ بتائیے کہ ایئر کوالٹی کیسے امپرووڈ ہو سکتی ہے؟ آپ نے اور ہم نے کیا کام کرنا ہے؟ چھوڑ دیتے ہیں ہم اس وقت اداروں کو. دیکھیں, اس میں ہم سولوشن کی بات کر رہے ہیں نا, ظاہر سی بات ہے کہ اب شہر کو بہتر کرنا ہے. شہر کو بہتر کرنے کے لیے سب سے پہلے تو ادارے جو ہے وہ کمیونٹیز کو انگیج کریں. بہت جگہوں پر یہ ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ کچرے کا جلائے جانا, یہ جو رویہ ہے ہمیں اس کو کیوں ختم کرنا پڑے گا, یہ کیوں نقصان دہ ہے. ٹھیک ہے, درخت اگر کاٹا جا رہا ہے تو وہ کیوں نقصان دہ ہے, اور درخت لگانے کا جو ہے وہ فائدہ کتنا ہے, یعنی پودا نہیں لگانا, پودے سے لے کر درخت تک لے کر جانے کا ہمیں فائدہ کتنا ہے. پہلے یہ کمیونٹی کو سمجھانے کے کام ہے, اور پھر اس کے بعد کمیونٹی کی ذمہ داری شروع ہوتی ہے, عام لوگوں کی ذمہ داری شروع ہوتی ہے کہ وہ اس کو لے کر چلیں. یہ سرکار براہ راست نہیں کر سکتی, لیکن کمیونٹی کو انگیج کرے, ان کو اویئر کرے, ایجوکیٹ کرے, اور پھر ان کو کہے ٹھیک ہے جی آپ اس کو پریکٹس میں لائیں. پہلا تو مرحلہ یہ ہو گیا. دوسرا مرحلہ جو بہت اس وقت شدید ضرورت دو چیزوں کی ہے, ایک تو فوری بنیادوں پر شہر میں ایئر کوالٹی مانیٹر لگائے جائے جو کہ سرکار جس کے ڈیٹا کو اون کرے,
کیا چاہے بات وہ ہے۔ رزلٹ آپ کا چلے یہاں پاکستانی پیرامیٹر کے مطابق ہی جو بھی ہو، غیر صحت بخش ہو، نقصان دہ ہو یا خطرناک ہو، جو بھی ہو، ٹھیک چلے ہے۔ ایک وہ کرے۔ تیسری اور بنیادی بات، جو ہمارا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے نا، وہ ہاسپٹلز کو پابند کرے کہ جتنی ریسپائرٹری ڈیزیز آ رہی ہیں اس کو ایئر کوالٹی، اس کے آگے ایئر کوالٹی کا ورڈ لکھے، تاکہ ہمارے پاس کچھ ڈیٹا تو آ سکے کہ بہت ہمارے پاس پیاری ایسے بات۔ کتنے کیسز ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ یہ جو سانس کے مسئلے اور اس طرح کے مسئلے سامنے آ رہے ہیں۔ ہم ابھی اس کو سنجیدگی سے نہیں لے رہے، لیکن خدا نہ ٹھیک۔ خواستہ آگے چل کر تو اس صاحب ایک ہماری بریک کا کہا جا آبادی رہا کا ہے۔ جو ایک بڑا حصہ اگر اس ٹھیک۔ طرف چلا گیا تو بہت مشکل ہوگی۔ بہت اچھی بات کریں، ایک بریک لیتے ہیں سر، بریک پہ جب واپس آئیں گے تو ہم ڈیٹا کی ہی بات کریں گے which is very important۔ ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے جب واپس آئیں گے تو مزید ڈسکشن کریں گے۔ Stay with us۔ ویلکم بیک جناب، اور ہم بات کر رہے ہیں کس طریقے سے کلائمیٹ کو بہتر کر سکتے ہیں، ایئر کوالٹی کیسے بہتر ہو سکتی ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت گورنمنٹ کے جو ہمارے کچھ آفیسرز ہیں، خاص طور پہ جو ہماری سی ایم پنجاب ہے مریم نواز صاحبہ، وہ اپنی کیپیسٹی میں میکسیمم پرفارم کرنے کی بات کر رہی ہیں اور مختلف جگہوں پر وہ گراؤنڈ پہ بھی نظر آتی ہیں، لیکن دکھتا یہ ہے کہ ہاں وہ تھوڑا بہت سیریس ہیں اور کسی نہ کسی طریقے سے ڈیفینیٹلی وہ سرو کر رہی ہیں اور صوبوں کو چاہتی ہیں کہ وہ خود مختار کریں۔ ایک بڑا اچھا انیشیٹو پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے لیا گیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ بھارت کے ساتھ کلائمیٹ ڈپلومیسی ہونی چاہیے، اور ڈیفینیٹلی ان کا ایک اپنا ویژن ہے، کچھ سٹڈیز ہیں، کچھ کنسیپٹ پیپرز ہیں جس پہ وہ کام کر رہی ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں، پھر اس پہ مزید بات کرتے ہیں۔ یہ جو چیف منسٹر کی کرسی ہے نا، یہ بہت بڑی جواب دہی ہے۔ یہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں بیٹھ کے انسان اپنی جو پاور ہے اس کا استعمال کرے۔ ایک ایک لمحہ جو اس کرسی پہ بیٹھ کے گزرتا ہے، میرے سر پہ ایک بوجھ ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے کچھ کر جاؤں، اپنی نئی نسل کے لیے کوئی ایسا پنجاب بنا دوں جہاں ان کے لیے اپرچونٹیز ہوں، ان کو ملک چھوڑ کے باہر نہ جانا پڑے۔ اور آج کہا جاتا ہے احتجاج کرو، اس کی وجہ دیکھیں، احتجاج اگر کرنا پڑتا ہے تو لوگوں کو خیبر پختونخوا سے لانا پڑتا ہے، وہ بھی سرکاری لوگوں کو سرکاری گاڑیوں میں۔ اور کتنی غلط روایت ہم ڈال رہے ہیں کہ ابھی یہ جو 2-3 دن پہلے ہفتے کے دن احتجاج تھا، آپ جانتے ہو کہ خیبر پختونخوا پولیس کے لوگ پکڑے گئے، جو پنجاب پولیس اور اسلام آباد پولیس۔ لاہور میں کلائمیٹ چینج اور یہ ڈپلومیسی کے حوالے سے خطاب کر رہی تھیں اور انہوں نے یہی بتایا کہ یوتھ کو امپاورمنٹ دینی ہے اور یوتھ کے لیے کام کرنا ہے، اور کلائمیٹ ڈپلومیسی کے حوالے سے وہ چاہ رہی ہیں کہ بھارت کے ساتھ بات چیت کی جائے۔ یہ کتنا خوش آئین رہے گا اور کیا ہم نے اس پر کتنا کام کیا ہے، اور کیا ایسا پاسبل ہے کہ ایئر کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے ہم دوسرے ممالک سے بات کر سکتے ہیں۔ سبجیکٹ ایکسپرٹ ہمارے ساتھ محمد توحید صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ توحید صاحب، آپ نے سی ایم صاحبہ کا بھی سنا کہ وہ ایک سنجیدہ گفتگو کر رہی ہیں اور اس کو واقعی سنجیدہ لے رہی ہیں۔ ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ کلائمیٹ ڈپلومیسی۔ کیا یہ پاسبلٹی ہے ایک دو ممالک سے بات کر کے ہم چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، جو ممالک پاکستان کا بارڈر شیئر کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جو بھی ملک پاکستان کا بارڈر شیئر کرتا ہے اس سے تو آپ کو بات چیت کرنی پڑے گی، کیونکہ یہ ایئر کوالٹی کا مسئلہ، اس کو ایک ٹرم ہم استعمال کرتے ہیں، شیئرڈ ایئر، ٹھیک ہے نا، شیئرڈ ایئر، بالکل، کیونکہ ہوا جو ہے یعنی کہ مطلب وہ کسی حدود و قیود کی پابند تو نہیں ہے نا۔ ایسا تو نہیں ہے کہ ہوا کو یہ پتا ہے کہ اچھا جی یہی بارڈر ہے، یہ بھارت ہے، ٹھیک ہے، یہ پاکستان ہے، یہ ایران ہے، پاکستان یا افغانستان یا پاکستان یا ایران یا پاکستان، اور یہاں سے وہاں جو ہے اس کو ٹرانسفر نہیں ہونا ہے، یا اس اینڈ پر اگر ہیزرڈس ہے تو اٹ ول ٹیک ہمارا بس چلے تو ہم ایئر کو بھی جو ہے پابند کر دیں۔ نہیں، ہم کسی طور کر نہیں سکتے، قدرتی معاملات ہیں، قدرتی معاملات ہیں۔ تو کلائمیٹ ڈپلومیسی کوئی بھی ملک ہو، آپ کے ویسے اس سے تعلقات کسی بھی طرح کے ہوں، لیکن وہ دونوں کے لیے فائدہ مند ہے، دونوں ممالک کے لیے فائدہ مند ہے۔ آپ ایران سے کرتے ہیں، بہت بہتر ہے، آپ بھارت سے کرتے ہیں، بہت بہتر ہے، آپ افغانستان سے، چائنا سے کرتے ہیں، بہت بہتر ہے، کیونکہ آپ کے پاس آپشن نہیں ہے کوئی، ٹھیک ہے نا۔ آپ کو یہ دیکھنا ہے، آپ سرکار کی پریورٹی اس کی اپنی عوام ہے، اگر تو یہ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا، کیونکہ اگر یہ کہا جاتا ہے، جیسے
कुछ अरसे पिछले साल में ये बात भी सामने आई थी कि दूसरे मुल्क की सरहद में जो है वो फसलों की बाकियात जलाई जाती हैं, इसलिए वो हम पे इम्पैक्ट पड़ रहा है। चलें, अगर हम इसको तसव्वुर करें तो बात वही आ गई, हमें नेगोशिएट करना पड़ेगा। अच्छा, लेकिन ये बयानिया दूसरी जानिब भी हो सकता है, शायद वहां की सरकार अपने लोगों को ये कह रही हो कि जी दूसरी जानिब से फसलों की बाकियात जलाई जाती हैं, तो इसलिए जो है हमारे पास इम्पैक्ट आ रहा है। जी, क्लाइमेट डिप्लोमेसी के बाद कम से कम ये वाला मसला तो हल हो जाएगा कि जो एक दूसरे पर दोनों एंड पर बैठकर इल्जाम तराशी का सिलसिला वो खत्म हो जाएगा, दोनों एंड पर कुछ हद तक वैलिडेशन होगी। अभी हीट वेव पे ये डिस्कशन हुआ था, आपको याद होगा, अभी जो हीट वेव हमारे यहाँ ज्यादा था तो वो फिर मुंबई में बात हो रही थी कि कराची की वजह से हीट गर्मी ज्यादा है तो उसका इम्पैक्ट मुंबई पे आ रहा है। ये देखिए, हीट वेव का मामला जो है ना वो भी हमारे यहाँ जो है वो नजरअंदाज किया जाता है, ठीक है ना। जो कोस्टल सिटीज है ना, जो भी कोस्टल सिटी होगा उसका हीट वेव का इम्पैक्ट बिल्कुल अलग तरह से आएगा, क्योंकि हमारे पास जो है वो ह्यूमिडिटी है, ठीक है ना। जहां जिन शहरों में ह्यूमिडिटी नहीं है वहां पे फील्ड टेम्परेचर के कॉन्सेप्ट नहीं है। हमारे पास सिलसिला ये कि अगर और अब ज्यादा हो गया, अगर 40 वैसे टेम्परेचर होता है तो 47, 48, 50 तक हो रहा होता है। बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है ना। लोगों के लिए पंखे के सामने बैठने के बावजूद भी अपने आप को जो है वो समझ ले उनका कूलिंग एक्सपीरियंस बहुत खराब होता है और अपने आप को कंफर्ट नहीं फील करते वो। तो हमें ये दो अवामिल जो है ना, जो हमने बात की कि एक तो ये दर्जा हरारत का बढ़ना, हीट वेव, क्रॉनिक हीट का इम्पैक्ट। अच्छा, वो क्रॉनिक हीट भी जाके हेल्थ से जुड़ जाती है बात ये यानी एक तरफ लोग जो हैं वो मुख्तलिफ तरह के जो जोड़ों का दर्द, मुख्तलिफ तरह के दर्द या जो उनकी डिजीज है, ऑलरेडी डिजीज है उनकी, चाहे वो कार्डियक हो, चाहे वो लंग्स डिजीज हो, दीगर तरह की, वो जो है वो इंटेंस हो जाती हैं जब वो क्रॉनिक के ट्रैप में आते हैं, ठीक है ना। अभी सर्दियां आएंगी तो एयर क्वालिटी और ज्यादा वर्स्ट हो जाएगी, यानी गर्मियों में हम जो है वो हमें क्रॉनिक हीट मार रही है, ठीक है ना, हीट और क्रॉनिक हीट मार रही है। सर्दी, अब जैसे जैसे सर्दी की तरफ जाएंगे ना, एयर क्वालिटी जो है वो बहुत खराब होती जाएगी। अच्छा सर, एक मेरा बड़ा बुनियादी सवाल है, क्योंकि आप माशाल्लाह इस पे बड़ी रिसर्च किए हुए इस सब्जेक्ट पे, एनर्जी के हवाले से मैं बात करूंगा। हम सोलर पैनल लगा रहे हैं, हमें ये बताएं कि एयर क्वालिटी के लिए सोलर पैनल प्लेट्स जो हम लगाते हैं छतों पे, ये इसका कोई नुकसान तो नहीं है? नहीं, इसका कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि देखिए वो क्या कर रहा है कि वो सोलर पैनल जो तो हीट को एक फॉर्म, एनर्जी को जो है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में सिर्फ कन्वर्ट कर रहा है कि वो जो है हीट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है। हाँ, ये एक सवाल हो सकता है कि क्योंकि सोलर प्लेट्स में भी वो समझ लें क्वालिटीज हैं, ठीक है ना। अगर बिल्कुल ही कोई ए ग्रेड है इसमें, बल्कि इसको ये जो मार्केट में जो लोग बैठे हैं वो ए बी सी ग्रेड कहते हैं। अब वो सी ग्रेड का मटेरियल कोई ऐसा है कि वो मटेरियल इटसेल्फ जो है वो हार्मफुल है या कोई उसकी कंपोजिशन ऐसी बन रही है, वो एक अलहदा बात है, ठीक है ना। लेकिन ओवरऑल जो टेक्नोलॉजी है वो नुकसानदेह नहीं है, ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, दूसरी सवाल सर ये है कि ऐसे कौन से दरख्त हैं जो हम लगा सकते हैं जो माहौल को बेहतर कर सकते हैं? नीम का लोग बड़ा डिस्कस करते हैं कि वो एयर क्वालिटी के हवाले से बहुत बेहतर है। देखिए, पहले नंबर पर तो नीम ही है, ठीक है ना। असल में हमें ये देखना पड़ेगा कि किसी भी इलाके की जो जोग्राफियाई सूरत हाल होती है ना, वहाँ के हिसाब से जो नेटिव ट्रीज होते हैं वही सबसे ज्यादा कामयाब होते हैं, ठीक है। इस शहर में जो है वो आप अंदाजा करें कि नीम तो बहुत ज्यादा था, बरगद, पीपल, जामन, अमरूद, शरीफा, जंगल जलेबी, गोंदनी, ये वो दरख्त हैं सर जो आज के बच्चों को पूछे गोंदनी का नहीं पता, नहीं पता क्या होता है, जंगल जलेबी ये क्या होता है, बेर का दरख्त नहीं देखा बच्चों ने उस तरीके से। और बेर पे तो कहानियां हैं, जामन है, तो ये वो दरख्त हैं जो कि माहौल दोस्त, शदीद माहौल दोस्त हैं, ठीक है ना, और उनको लगाने की जरूरत है। और यहाँ के पाकिस्तान के और बिलखुसूस कराची के माहौल से मुताबिकत रखने वाले ये दरख्त हैं, तो इनको लाना है। वो हमने जो कोनोकार्पस से लेकर पता नहीं कौन कौन सी स्पीशीज, या हम कहें जी वो ब्यूटिफिकेशन ज्यादा होना चाहिए तो हम सिर्फ एक ही कोई मोनो टाइप पे चले जाए, तो मोनो टाइप एवरी टाइम किसी भी शहर के लिए नुकसानदा होती है। बिल्कुल सही बात है। अच्छा सर, ये बताएं, कराची के या किसी भी शहर के, हम पाकिस्तान के मास्टर प्लान की बात करते हैं, खैर कराची की बात इसलिए ज़्यादा करेंगे बिकॉज ऑफ इंडस्ट्रियल एरिया। यहाँ पर इंडस्ट्रियल एरिया में भी आप रिहायशी इमारतें देखें और मकानात और सोसाइटीज़ देखें, तो ये कितना नुकसानदेह है उन लोगों के लिए जो इंडस्ट्री एरिया से बहुत करीब रह रहे हैं या बिल्कुल साथ ही लगे हुए हैं। देखिए, इस शहर में प्लानिंग या मास्टर प्लान सिर्फ अगेन डॉक्यूमेंट की हद तक है, ठीक है ना। इस शहर के 7 मास्टर प्लान बनाए गए, 2 जो है वो आज़ाद होने से पहले के और 5 जो है आज़ाद होने के बाद के। लेकिन अफसोसनाक अमर ये है
کہ उनमें से एक भी मास्टर प्लान नोटिफाइड नहीं हुआ और इम्प्लीमेंट होना तो बहुत दूर की बात है। पहला मसला तो ये। अच्छा, इस वक्त भी शहर का एक मास्टर प्लान जो है वो बन रहा है, जिसको जो है वो रीजनल कराची मास्टर प्लान आबादी से 24/7 कहा जाता पहले लोग है। प्लानिंग बनाते हैं कि हमने यहाँ आबादी करनी है, ये प्लान होना चाहिए। आबादी के बाद आज तक हम प्लानिंग कर रहे हैं कि क्या प्लानिंग हमारी कि होनी शहर को चाहिए। बेहतर कैसे किया जाए। लेकिन मामला ये है ना, देखिए वो प्लान कहाँ बन रहा है, कौन इदारा बना रहा है, उसमें क्या चीजें शामिल हैं, ये लोगों के साथ इस बात को शेयर ही नहीं किया जाता। सर एक कॉन्सेप्ट तो आप कैटेगरी बता दें कि इतने हाई प्राइसेस पे वो मकानात बिक रहे होते हैं जो इंडस्ट्री के बिल्कुल करीब होते हैं, लोग वहाँ पर कमर्शियल एक्टिविटी नहीं करते, रिहाइश शुरू कर देते हैं, उनकी सेहत कितनी ज़्यादा नुकसानदेह है? देखें, क्योंकि हमारे पास इंडस्ट्रीज को जांचने का कोई पैमाना नहीं है, ठीक है ना, सही है, क्योंकि जैसे हमने कहा कि एयर क्वालिटी किस हद तक वजह से कितनी कार्बन एमिशन कर रहे हैं, हमारे पास अभी तक कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। अब डेटा की भी ठीक बात है ना, कर रहे थे। और इससे मुतालिक डेटा भी नहीं है कि हमारे शहर में 6 बड़े इंडस्ट्रियल जोन, वैसे छोटे भी हैं, 6 बड़े इंडस्ट्रियल जोन जो हैं वो जो है उनकी कार्बन एमिशन कितनी है, वो एयर क्वालिटी में किस तरह कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, हमारे पास कोई डेटा सेट नहीं है। अच्छा, अब वो लोग जो कि इंडस्ट्री के बिल्कुल करीब रहते हैं वो सबसे ज्यादा वल्नरेबल हैं, ठीक है, चाहे वो स्मॉल इंडस्ट्री हो चाहे वो लार्ज इंडस्ट्री हो। जो किमाड़ी का जो वाकया था वो यही तो था कि वहां पे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जो बिल्कुल लगी हुई सही। थी और वही लोग ट्रैप हुए जो कि उसके करीब थे। करीब तो रह वो रहे करीब रहना, क्लोज प्रॉक्सिमिटी टू इंडस्ट्री इज अ काइंड ऑफ बेनिफिट फॉर द पब्लिक इन अ वे कि उनको कम्यूट नहीं करना पड़ता, उनका टाइम बच जाता है, लेकिन उनकी सेहत की हद तक कंप्रोमाइज हो रही है। अगेन बात वो आ गई, हमें कैटेगोरिकली जो है वो सेहत को जोड़ना पड़ेगा इस मौसमियाती तब्दीली और अवामिल के साथ सर में तो इंडेक्स रेगुलेटर करना पड़ेगा। क्या कर रहा है इंडेक्स। हमारा, वो कैसे इजाज़त दे रहा है कमर्शियल जगह पर मकान, रेजिडेंशियल मकान आप तामील कर रहे हैं या रिहायशी जगह पर आप इंडस्ट्री एक्टिविटीज स्टार्ट कर दें, तो वेयर इज द रेगुलेटर्स, ये SBCA दीगर इदारे क्या कर रहे हैं फिर, ये क्यों नहीं रोकते इन लोगों को? SBCA जस्टिस गुलजार की एक हेयरिंग में मैं मौजूद था, इन पर्सन मौजूद था। जस्टिस गुलजार साहब जब चीफ जस्टिस थे उनकी हेयरिंग में उनके अल्फाज मुझे मेरे कानों में गूंजते हैं जब मैं SBCA का लफ्ज़ सुनता हूं। उन्होंने कहा कि उनके मुताबिक ऑन रिकॉर्ड बात है कि सिंध का सबसे करप्ट इदारा SBCA है। मतलब अब इससे ज्यादा क्या बात कही जाए, इसके बाद मेरे ख्याल में वो फुल स्टॉप और साइन वाली बात रह जाती है बस सिर्फ। तो हमें जो है वो इदारों के रिस्ट्रक्चरिंग करनी पड़ेगी, जरूरी है सर, वक्त बहुत की जरूरी है, वरना कैसे आप बताएं ना, अगर ऐसा नहीं है तो चीफ जस्टिस साहब कैसे इतनी बड़ी बात कह सकते हैं। लेकिन सवाल ये है। सर चीज़ें थोड़ी बहुत मुझे लगता है बेहतर होना स्टार्ट हो गई हैं और चीफ मिनिस्टर भी थोड़ा एक्टिव हुए हुए हैं और इस वक्त बिलावल भुट्टो उनके विजन के मुताबिक चीज़ें बेहतर हो रही हैं, लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है कितना टाइम लगेगा, क्योंकि इतना आवा का आवा बिगड़ा हुआ है हमारे सिंध में। लेकिन मैं बड़ा पुरुमीद हूँ तो आज साहब की चीज़ें बेहतर होंगी, टाइम लगेगा लेकिन डेफिनेटली इस पे चीज़ों ने वक्त के साथ साथ अपने आप को इम्प्रूव करना है। सर लास्ट मैसेज क्या होगा आपका टू द नेशन, to the youth and the people of Pakistan, especially the subject which you are discuss here like air quality index, और ये हमारा air quality diplomacy पे हमने बात की है, environmental changes पर हमने बात की है, आपका क्या मैसेज है सर? देखिए, यूथ और कम्युनिटीज़ इन तमाम मामलात को, वो तमाम अवामिल जो कि मौसमियाती तब्दीली से जुड़े हैं उनको संजीदगी से लें। अपने घर की सतह पर, अपने महल्ले की सतह पर, अपनी आबादी की सतह पर जो खुद से इनिशिएटिव ले सकते हैं वो जरूर लें और सरकार का दरवाजा खटखटाते रहें। बिल्कुल, वो जरूरी है, बहुत जरूरी है। यानी ये ना सोचे कि सरकार नहीं कर रही, ठीक है नहीं कर रही, लेकिन वो दरवाजा खटखटाते रहें, बार बार खटखटाएं दरवाजा, ठीक है। और एक और बात ये कि आपने कहा बेहतरी आएगी, तो हम एज एन एकेडमी और एक्सपर्ट बेहतरी उसको समझेंगे कि जब आम आवाम, एक आम शख्स जो लेबर वर्किंग क्लास से ताल्लुक रखता है, जब वो बेनिफिशियरी होगा ना, जिस वक्त जी हम कहेंगे जी अब कुछ चेंज आ गया, अब कुछ बेहतरी आ गई। वरना तो वैसे ओवरऑल सूरत हाल तो बहुत खराब है, वो हमें नजर आ रही है। लेकिन बहरहाल यूथ को एंगेज करना, अच्छा एक खास चीज, बहुत खास चीज जो मैं फाइनल तौर पे कहना चाहूंगा कि हमें स्कूल लेवल पर इस माहौलियाती तब्दीली के सब्जेक्ट को लेकर जाना होगा। चाहे 2 वीक में एक बार एक सेशन रखें, चाहे महीने में एक सेशन रखें, छोटे बच्चों को ये बताना जरूरी है। बिल्कुल, हायर एजुकेशन में तो आप पढ़ा रहे हैं, लेकिन बहुत प्यारी बात, इसी पे मैं प्रोग्राम का अपना सेगमेंट वाइंड अप करूंगा। बहुत शुक्रिया मोहम्मद तौहीद साहब आपके वक्त का, और बतौर एकेडमिया एंड एक्सपर्ट आपने बहुत अच्छी डिस्कशन की है और बहुत खूबसूरत बात सर ने की कि स्कूलिंग से आपने इन्वायरमेंटल चेंजेस पढ़ाने हैं, बताने हैं, ताकि जब छोटा सब्जेक्ट बच्चे के दिमाग में जाएगा, जब वो हायर एजुकेशन में आएगा तो वो बड़ी बात करेगा और उसके सॉल्यूशंस की बात करेगा। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक पे जब वापस आएंगे तो मजीद इश्यूज आपके सामने रखेंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक जनाब। और अब बात कर लेते हैं वेकअप पाकिस्तान में बिज़नेस की। आपको पता है कि बिज़नेस से ही हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और आपको अपडेट कर देते हैं सुबह सवेरे कि बिज़नेस कैसा होगा। और बिज़नेस की बात होगी तो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की बात होगी। यकीनी तौर पर इस वक्त पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर है और बहुत फ्लाई कर रहा है। बहुत ज़्यादा इस वक्त बुलिश ट्रेंड अबूर कर चुका है। KSE 100 इंडेक्स में हमने देखा है कि 86,000 विच इज़ इम्प्रेसिव, सरप्राइजिंग के इतने ज़्यादा पॉइंट्स पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तारीख में कभी देखने को नहीं मिले। और अगर बात करें कंपनीज़ की तो 193 कंपनीज़ के शेयर्स की कीमतों में बहुत इजाफा देखा गया, ख़ास तौर पे ब्लू चिप्स कंपनीज़ हो गए और वो कंपनीज जिसमें हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इसका प्राइस भी बढ़ेगा, तो उसका प्राइस भी बढ़ा है। ये तमाम तर इशूज़ हैं, क्या वजूहात है और ये कैसे इतना बुलिंग ट्रेंड बरकरार है, इस पे बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है शहरियार भट्ट ने। स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से, पोर्टफोलियोज के हवाले से बेहतर राय रखते हैं। शहरियार, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। कैसे हैं आप, ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच। शहरियार, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो आप सब लोगों को जो लोग स्टॉक एक्सचेंज के साथ कनेक्टेड हैं और आवाम को हमारी जो स्टॉक एक्सचेंज का काम कर रहे हैं, डेफिनेटली उनके बिजनेस में इम्प्रूवमेंट और शेयर स्टॉक्स में इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है इन टर्म्स ऑफ इंक्रीजिंग ऑफ स्टॉक प्राइसेस। तो व्हाट आर द मेन रीजन शहरियार के 86,000 का इंडेक्स हो गया, क्या वजूहात देख रहे हैं आप? देखिए, कंटिन्यू हम इस वजूहात पे आपसे बात कर रहे हैं कि मार्केट जो इतना ज्यादा सर्ज हम पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में देख रहे हैं, बिल्कुल भी सरप्राइजिंग नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जो कंपनीज लिस्टेड हैं उनके प्रॉफिट से अगर आप अंदाजा करेंगे तो बहुत अंडर वैल्यू ट्रेड कर रही थी मार्केट के अंदर। और ये बात हम कंटिन्यू कहते चले आए मार्केट के अंदर। अगर आप देखेंगे लास्ट ईयर से लेके अब तक मार्केट अराउंड 76% रिटर्न दे चुकी है। और खास तौर पे अगर देखें, बैंकिंग स्टॉक्स ने आउट परफॉर्म किया है, डिविडेंड बहुत अच्छे दिए हैं। ऑयल एंड गैस की बात करें तो उनमें बाहर से इन्वेस्टमेंट आने की बातें हो रही हैं और सारी चीजें बहुत पॉजिटिवली हो रही हैं। आप देख रहे हैं पाकिस्तान में इस वक्त जो सिनेरियो बना हुआ है, जो रिसेंट सर्च की अगर मैं बात करूं, IMF प्रोग्राम में जाने के बाद मुल्क में कॉन्फिडेंस आ चुका है, ना सिर्फ लोकल इन्वेस्टर्स में बल्कि जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स हैं वो भी अब पाकिस्तान आ रहे हैं। हमने रिसेंट हिस्ट्री में कभी नहीं देखा था कि पाकिस्तान में इतने इंटरनेशनल इवेंट हो रहे हैं। इस वक्त सऊदी जो मिनिस्टर्स हैं वो पाकिस्तान आए हुए हैं। कहा जा रहा है 26 एग्रीमेंट्स होंगे, $3.2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आ जाएगी, माइनिंग में, फूड सेक्टर के अंदर, एग्रीकल्चर में और टेक्सटाइल के हवाले से काफी मेजर डेवलपमेंट होने जा रही हैं। फिर TPEC रिवाइव होने जा रहा है, चाइनीज प्रेसिडेंट पाकिस्तान आएंगे, ज्वाइंट पार्लियामेंट से खिताब करेंगे। ओवरऑल देखें तो सिनेरियो काफी ज्यादा पॉजिटिव है। इंटरनेशनल रेटिंग पाकिस्तान की इम्प्रूव हो रही है, पाकिस्तान इकोनॉमिक इंडिकेटर पॉजिटिव साइड पे नजर आ रहे हैं। पिछले क्वार्टर में हमें जो हमारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी है उन्होंने IMF से ज्यादा पैसे हमें पिछले 3 महीने में दे दिए हैं। $7 अरब का हमने IMF के साथ प्रोग्राम साइन किया है और 9 अरब के करीब हमें बाहर से पैसे आ गए डॉलर। तो ओवरऑल काफी विन विन सिचुएशन है स्टॉक मार्केट के लिए। अच्छा शहरियार, ये बताएं कि आज क्या लग रहा है आपको कि आज भी कुछ इन्वेस्टर्स पाकिस्तान का रुख किए हुए हैं, आज स्टॉक मार्केट को आप कहाँ देख रहे हैं जाते हुए? और डेफिनेटली कल फ्राइडे है, मार्केट ने क्लोज होना है, तो क्लोजिंग एलिमेंट भी मार्केट का जो है वो भी इम्पैक्ट डालता है। तो ये हफ्ता तो हमने बुलिंग ट्रेंड देख लिया है, आने वाले हफ्ते आपको कैसे लग रहे हैं? और अक्टूबर एंड नवंबर स्टार्ट में स्टॉक एक्सचेंज के क्या डायनामिक्स देख रहे हैं? इन्वेस्टर्स आ रहे हैं, मुल्क में पोटेंशियल नज़र आ रहा है, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से ग्राउंड के नंबर्स चेंज हो रहे हैं, तो क्या लग रहा है आपको? देखिए, इस हफ्ते की बात कर लेते हैं। इस हफ्ते मार्केट में आज चौथा सेशन है और तकरीबन 2360 पॉइंट का इजाफा अब तक हम मार्केट में देखें। चारों सेशन पॉजिटिव साइड पे गए। लास्ट वीक मार्केट में 2239 पॉइंट का इजाफा हुआ था। ओवरऑल तकरीबन 4,500 से ज्यादा पॉइंट का इजाफा इस हफ्ते हम मार्केट में देख चुके हैं। और हमें लग रहा है कि जो आज जो 2 इंपॉर्टेंट इवेंट हो रहे हैं, एक सऊदी अरेबिया के साथ कॉन्फ्रेंस हो रही है इस्लामाबाद में, वहां से कोई पॉजिटिव आउटकम आता है तो मार्केट के लिए यकीनी तौर पर पॉजिटिव होगा। ऑयल एंड गैस में आपने अब देख ही लिया है, मार्केट में रिकवरीज आ गई हैं। और इसके साथ साथ IPPs के हवाले से एक बड़ी कंपनी है पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में लिस्टेड, आज उनकी बोर्ड मीटिंग है, तो उसमें वो फैसला करने जा रहे हैं कि आया सिग्नेचर करेंगे तो क्या सिनेरियो बनता है। तो उसके बाद भी बड़ी हद तक डिपेंड कर रहा है मार्केट का उनके रिजल्ट्स के ऊपर, क्या अनाउंसमेंट्स आती हैं। तो डिपेंड इन 2 चीजों पे आज मार्केट कर रही है हमारी। सेक्टर्स बताइएगा शहरियार, सेक्टर्स कौन कौन से आज स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से बेहतर नजर आ रहे हैं आपको? और जो हमारे ट्रेडर्स हैं उनको क्या आप एडवाइस करेंगे, क्या मशवरा देंगे किन सेक्टर्स में वो इन्वेस्ट कर सकते हैं और किन में नहीं? देखिए, आज जो मार्केट में हम देख रहे हैं कि कमर्शियल बैंक से इस वक्त तक 191.80
पॉइंट्स कंट्रीब्यूट किए हैं। इस वक्त मार्केट 210 पॉइंट प्लस चल रही है, इंडेक्स एक बार फिर 85,880 के लेवल पे आ गया। वॉल्यूम भी हम देख रहे हैं आज मार्केट में काफी बेहतर है, 151 मिलियन शेयर से ज्यादा काम हुआ है। खासतौर पे जिनमें स्टॉक में ज्यादा एक्टिविटीज हो रही हैं उनमें ऑयल एंड गैस के स्टॉक ने रिकवरी शो की है। खासतौर पे OGDCL, PPL और PSO के स्टॉक्स ऐसे हैं जिन्होंने मैसिव गेन्स इस वक्त तक मार्केट में किए हैं। आपको पता है मार्केट में काफी ज्यादा वॉल्टिलिटी होती है, अप डाउन होते हैं। इस वक्त तक की अगर हम बात कर लें तो ऑयल एंड गैस सेक्टर ही मार्केट को लीड कर रहा है। फिर साथ साथ कमर्शियल बैंक्स में काफी अच्छी एक्टिविटीज हुई है। अगर बात कर लेते हैं इंडिविजुअल स्टॉक की तो जिसमें नेशनल बैंक का स्टॉक अब तक तीनों पे 28 पैसे बढ़ चुका है, 66.89 के पास ट्रेड कर रहा है। और इसके साथ साथ हबीब बैंक की अगर हम बात करें तो उनमें थोड़ी सी प्रॉफिटिंग देखने में आ रही। IT की कुछ स्टॉक्स हैं उनमें मिला जुला रुझान देखने में आ रहा है। और सीमेंट के स्टॉक्स हैं, आने वाले दिनों में इंटरेस्ट रेट कम होने जा रहा है जिस हिसाब से इन्फ्लेशन कम हुई है, तो उसके बाद जो सीमेंट स्टॉक्स हैं उनमें भी कुछ मिला जुला रुझान इस वक्त हम मार्केट में देख रहे हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया शहरियार आपके वक्त का और आपके एडवाइस का जो आप स्टॉक एक्सचेंज से मुतालिक दे रहे थे। आई होप नाज़रीन आपको समझ आ गई होगी कि व्हाट आर द रीजंस जो हमारे स्टॉक एक्सचेंज के तेज़ होने की वजूहात हैं। मज़ीद बात कर लेते हैं नाज़रीन MD कैट की। हमने अपने प्रोग्राम में भी डिस्कस किया, आपको न्यूज़ में भी बताया और सब ने इस पर बात की कि जो तालीमी निज़ाम है ना इस वक्त वो चैलेंज बन चुका है। ख़ास तौर पर सिंध के तालीमी निज़ाम की बात करें और MD कैट का जो मामला है आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट में MD कैट के नताइज में बेकादगियों के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत हुई है और चीफ सेक्रेटरी सिंध, जामात के वाइस चांसलर और दीगर अदालत में मौजूद थे। अदालत ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद हुक्म दिया कि जब तक इस प्रोसेस पर अमल नहीं होता MD कैट एडमिशन के रिजल्ट को होल्ड करें। अदालत ने रिमार्क्स भी दिए हैं। आपको बताएं नाज़रीन कि 38 किड्स थे जिसमें सिंध में 190 से ज़्यादा मार्क्स लिए थे। ये एक मामला आया था, ये पिछले साल भी रिपोर्ट हुआ था कि सवाल उठाया कि एक से दो इंस्टीट्यूशन ही क्यों हैं और पहले भी इसको देखा गया था। इस पर बात करने के लिए इस पे बात करने के लिए इदरीस अनाई हमारे साथ मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। आपके वक्त का बेहद शुक्रिया। सर सिंध हाई कोर्ट में भी ये रिमार्क्स आ गए हैं, किस तरफ जाते हुए ये मामला आप देख रहे हैं? अच्छा, बिल्कुल। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि आपने बिल्कुल सही बात कही कि सिंध का जो तालीमी निज़ाम है ना वो बिल्कुल रोज बरोज जो है ना वो बिल्कुल ही डूबता हुआ हमें नजर आ रहा है। अच्छा, MD कैट की जहाँ तक बात की जाए तो MD कैट प्रोफेशनल एग्जाम होता है बच्चों का आगे इन फ्यूचर के लिए, उनकी लाइफ के लिए बड़ा अहम है। जबकि हमारे यहाँ प्राइमरी, सेकेंडरी, इंटर और फिर जो आगे ग्रेजुएशन के इस एग्जामों का भी पहले बहुत ही ज्यादा बुरा हाल था और इसके लिए बड़ा ये MD कैट या इसको बड़ा अहम समझा जाता था। लेकिन ये भी अब जो गुज़श्ता अगर 3-4 साल की बात कर ली जाए तो उसमें हमारे को नकल माफिया जो है ना वो बहुत ज्यादा मजबूत नजर आती है। और जो सिंध हुकूमत है और खास तौर पे जो तालीमी अदारे हैं या फिर जिन यूनिवर्सिटीज को ये दिया जाता है कि वो करवाएं, वो बिल्कुल नजर आती है। बिल्कुल आपने कहा कि गुज़श्ता रोज जो है वो बाकायदा अदालत ने एक फैसला दिया है और जो रिजल्ट इशू करना था यूनिवर्सिटीज ने कि जो बच्चों ने एग्जाम दिए उसका जो रिजल्ट आया तो उसको फौरी तौर पर रोक दिया गया है। और PMDC के जो सदर है बाकायदा उन्होंने कहा है कि 38 बच्चों ने सिंध में तकरीबन 190 से ज्यादा मार्क्स लिए हैं, जिस पे अदालत ने भी बड़ी हैरत का इजहार किया और बोला कि ये क्या हो रहा है, एग्जाम हो रहा है, क्या हो रहा है। लेकिन बात वही आ जाती है कि नकल माफिया जो है ना वो बहुत ज्यादा मजबूत है और वो जो चाहती है वो ही हो रहा होता है। अच्छा इदरीस साहब ये बताएं कि कौन कौन से अवामिल इसमें इसके सहूलतकार के तौर पर काम कर रहे हैं, उनके नाम बताएं या उनके बारे में बताएं, क्योंकि ये मामला नया नहीं है। इससे पहले भी दर्जनों रिपोर्ट्स जो हैं ऑन रिकॉर्ड का हिस्सा बनी हैं। अब तो सिंध हाई कोर्ट में मामला चला गया है, तो एक बार फिर बताएं अवाम को और हम लोगों को कि कौन कौन से अवामिल इसमें शामिल हैं और कौन कौन सहूलतकार के तौर पर एक दो इंस्टीट्यूशन के साथ ये करते आ रहे हैं काफ़ी अरसे से। देखिए जी, मैं आपको बताऊं कि हमारे जो सोर्सेस हैं, हमारे जो जराए हैं, वो ये कहते हैं कि जो एग्जाम कंडक्ट करवा रहा होता है जो भी अदारा, इस पहले जैसे सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी ने करवाया था, उससे पहले डाउन ने करवाया, इस बार फिर डाउन ने करवाया, या इससे हट के सिंध हुकूमत या जो पार्टी गवर्नमेंट है वो जो सिंध हुकूमत के हैंड ओवर करती है कि आप ये कौन सी यूनिवर्सिटी के थ्रू ये एग्जाम करवा पाएंगे। तो मैं आपको थोड़ा सा ये बताऊं कि वहीं के ही लोग होते हैं, बीच में शामिल होते हैं जो इस तरीके से जो हरकतें कर रहे होते हैं, जो बिल्कुल तालीमी दुश्मन लोग कहलाते हैं।
اور یہ انہی کا ہی کام ہوتا ہے. لیکن سورسز جو ہے وہ نام بتانے سے تھوڑا سا گریز ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ ان میں گزشتہ سالوں میں جو ہوئے تھے بڑے اہم ترین لوگوں کے نام اس میں شامل ہوئے تھے، جس میں خاص طور پر سندھ حکومت کے کچھ اہم اداروں پہ جو لوگ تھے ان کا بھی نام ہوتا تھا، جس میں سیاستدان بھی شامل تھے. لیکن ہماری تھوڑی سی بیلڈ یہ کہہ لیں کہ خاص طور میں کراچی کی بات کروں، کراچی پورے پاکستان کو چلاتا ہے. اس کراچی کو خاص طور پہ جو ایشو بنایا جاتا ہے، کراچی کے بچوں کو جو ایک لکھے اور جو تعلیمی ماحول والے لوگ ہیں اس کو کیا جاتا ہے. اچھا ادریس صاحب، 15 20 لاکھ میں سیٹس بکی ہیں، اور یہ بھی سنا گیا ہے کہ باقاعدہ پیپر لیک ہوا ہے، پراپرلی پیسہ دیا گیا ہے، پیسہ چلایا ہے، پیپر آؤٹ ہوا ہے، اور یہ پہلے بھی شکایت موصول ہوئی تھی. تو یہ بتائیں کہ یہ اس سیٹ کی قیمت، جو قیمت کا تعین ہے، کون کر رہا تھا؟ کچھ اس حوالے سے آپ کو معلومات ملی ہیں؟ دیکھیں جی، میں بتاؤں کہ یہ باقاعدہ ایک واٹس ایپ گروپ بنائے جاتے ہیں. اس واٹس ایپ گروپ کے تھرو یہ سارے کام ہو رہے ہوتے ہیں. جو لوگ بائی فیس نہیں ہو رہے ہوتے اور آن لائن ہی پیمنٹ کروائی جا رہی ہوتی ہے، آن لائن ہی سارا کچھ ہو رہا ہوتا ہے. واٹس ایپ گروپ پہ یہ ان نون نیم کے لوگ ہوتے ہیں. جبکہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہمارے سورسز جو ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ یہ انہی ہی اداروں کے لوگ ہوتے ہیں، اور ان کی جو سرپرستی ہے وہ مختلف سیاستدانوں کے جو اولادیں ہیں وہ کر رہی ہوتی ہیں، یا بڑے بڑے جو بیوروکریٹس ہیں وہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ نام ظاہر نہیں کر رہے ہوتے. جبکہ پچھلی بار حکومت نے ہی اس سے بڑے سخت انسٹرکشن لی تھی، کورٹ میں بھی لیا تھا، لیکن ہوا کیا؟ کچھ بھی نہیں. اس بار پھر ویسے ہی ہو گیا. اس بار بھی کورٹ نے اسٹیپ تو اٹھایا ہے اور یقیناً صرف رزلٹ ہی روکا ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے نا کہ رزلٹ روکنے سے کراچی کے بچوں کو فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا. اب یہ ایک اگر یہاں پہ یہی سب سے زیادہ مشکلات کراچی کے بچوں کو یہی فیس کرنا پڑتا ہے کہ سالہ سال ان کی پڑھ رہے ہوتے ہیں، محنت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جو بچے نہیں پڑھتے ان کی پوزیشنیں آ رہی ہوتی ہیں، اور جو صبح سے شام تک پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ بالکل ایسا سلوک کیا جا رہا ہوتا ہے کہ سمجھ سے باہر ہوتا ہے. تو یہ چیزیں دیکھنے میں آ رہی ہیں. وقتی طور پہ سیاستدان بھی، حکومت بھی اور مختلف محکمے جو ہے وہ آ کے بہت بڑی بڑی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، پریس کانفرنس بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور جب بچے سڑکوں پہ جاتے ہیں، پروٹیسٹ کرنے لگتے ہیں، احتجاج کرنے لگتے ہیں، تو ان کے ساتھ آ کے حامی ملا رہے ہوتے ہیں. لیکن کرنے والے وہی ہوتے ہیں. ایکشن ابھی تک کچھ بھی نہیں ہو. گزشتہ 2-3 سالوں سے دیکھا جائے تو کراچی کو ہی ڈیگریڈ کیا جا رہا ہے، کراچی کے بچوں کو ہی علم سے دور کیا جا رہا ہے. بالکل صحیح بات ہے. یہاں پہ میں تھوڑا سی ایک چیز یہ بھی بتانا چاہ رہا ہوں کہ کراچی کو جو فوکس کرنے والی مختلف سیاسی جماعتیں ہیں، جس میں خاص طور پہ جماعت اسلامی کے نام لے لیں یا پھر MPM پاکستان کا نام لے لیں، تو یہ لوگ بھی وقتی طور پہ ہی احتجاج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. پچھلی بار جو ہے جماعت اسلامی نے تو بہت زیادہ احتجاج کیا تھا اور بات کورٹ اور پتہ نہیں کہاں تک پہنچی تھی. ٹھیک ہے، درست بات کریں ادریس صاحب، آپ کی بات درست ہے. اب سوال اداروں پہ یہ بنتا ہے کہ جو پڑھنے والے بچے ہیں، جو میرٹ پہ بچے پڑھ رہے ہیں، جو محنت کر رہے ہیں، ان کا حق مارا جا رہا ہے. میں درخواست کروں گا سندھ ہائی کورٹ سے کہ جسٹس کیجئے، اس معاملے کو دیکھیں. ہمارا تعلیمی نظام جو ہے سوالیہ نشان بن چکا ہے. سر، یہ آپ نے، عدالت نے فیصلہ کرنا ہے ان معصوم بچوں کے جن کا حق ہے، جو کرنا چاہ رہے ہیں، ملک و قوم کو سرو کرنا چاہ رہے ہیں، خاص طور پہ میڈیکل کے لیے، ان کو آپ دیکھیں. ناظرین، یہ سچویشن ہے. اب بات کر لیتے ہیں سوشل میڈیا کی. معروف اداکارہ ہیں، پاکستان کی لیجنڈ سمجھی جاتی ہیں، بہت زبردست کام کر رہی ہیں. سینئر ایکٹریس ہیں فضیلہ قاضی. بڑے آپ نے ان کے ڈرامے دیکھے ہوں گے. ایک مارننگ شو پہ بیٹھ کے انہوں نے بہت خوبصورت بات کہی، وہ پھر آپ اس کا اندازہ لگا لیں ان کا پوائنٹ آف ویو ہے وہ درست ہے یا نہیں. انہوں نے کہا کہ آج کل لوگوں نے ڈپریشن کا ورڈ سیکھ لیا ہے اور سوشل میڈیا پہ جو ڈپریشن ہے اس کو لوگ ڈسکس کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ کسی کے پاس 4 روپے بھی کم ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں ڈپریشن ہو رہا ہے. اور یہ بھی کہا کہ کوئی بچہ فارغ بیٹھا ہوا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس نوکری نہیں ہے، کام نہیں ہے، ہمیں ڈپریشن ہو رہا ہے. تو یہ ڈپریشن کے حوالے سے انہوں نے ایک ڈسکشن کی ہے اور یہی بتایا ہے کہ ڈپریشن جو ہے وہ ہر کسی کو، پہلے لوگ بات کرتے تھے کہ جی لائف میں سٹریس اور ڈپریشن نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی تھی، لوگ انگیج ہوتے تھے، لیکن کہیں نہ کہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ سوشل میڈیا ہی ایک ریزن ہے لوگوں کے ڈپریسڈ ہونے کا. تو یہ سینئر اداکارہ کا موقف سامنے آیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ وہ ان کی جو بات ہے وہ کس حد تک صحیح ہے یا غلط ہے، آپ اس کا تعین خود کریں گے. اور انہوں نے بتایا کہ اپنی والدہ سے یہ نہیں کہا کہ انہیں کبھی بوریت محسوس ہو رہی ہے. آج کل کے بچے ناظرین کہتے ہیں ہمیں ہمارا می ٹائم چاہیے، ہمیں اسپیس دے دیں، ابھی ہم سے بات نہ کریں. یہ جو جینزی کے بچے ہیں، جینزی ہیں، جو معاملات ہیں، تو آپ دیکھیں بات کہیں نہ کہیں ان کی صحیح ہے. اور اس وقت سوشل میڈیا کے معاملات بھی آپ لوگوں کے سامنے. آئی ہوپ کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اچھی خبریں تھیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی، خاص طور پہ اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے. آپ سے اب کل ملاقات ہوگی، کل مزید ڈسکشن کریں گے. اپنا بہت زیادہ خیال کریں، اپنے ملک سے پیار کریں، اپنے سراؤنڈنگ میں لوگوں کا خیال کریں. مجھے اور میری پروڈکشن ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.